जब आप बिजनेस शुरू करने का इरादा करें तो सबसे पहला मरहला आइडिया के इंतखाब का होगा। आइडिया कोई प्रोडक्ट भी हो सकती है या कोई सर्विस भी। आपके इर्द गिर्द कई आइडियाज बिखरे हुए होते हैं, लेकिन आपको ऐसे आइडिया का इंतखाब करना है जो किसी ज़रूरत का हल पेश करता हो। तो आपका ऐसा आइडिया आगे चलकर एक कामयाब आइडिया हो सकता है। बल्तिस्तान की जितनी भी हमारा एरिया है उसमें कोई खातून किसी मर्द के पास जाकर अपने फ़ोटोशूट नहीं करवा सकती थी। मेरे आइडिया की यूनिकनेस ये है कि गिलगित बल्तिस्तान में पहली खातून फ़ोटोग्राफ़र हूँ जिसने एक ऐसे इलाके में दुकान खोली जहाँ पे ख़वातीन अपनी तस्वीर आसानी से खिंचवा सके और प्रिंट करके ले जा सके। अगर आपके पास एक ऐसा आइडिया है जो कि मुनफरिद नौयत का है, यानी इस आइडिया से मिलती जुलती कोई सर्विस या सॉल्यूशन जो आपकी मार्केट में दस्तयाब नहीं, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आपका आइडिया किसी मौजूदा आइडिया से मिलता जुलता है, तब भी आप इस आइडिया को मुनफरिद बना सकते हैं। आपके आइडिया का मुनफरिद होना या आपका इसको मुनफरिद बनाने का नाम आइडिया पोजीशनिंग है। पहले मैंने अपने घर में खोला था ये शॉप, एक छोटे से कमरे में शूज़ किया था, लेकिन 2-3 सालों के अंदर अंदर मैं एक नई शॉप खोली और उसी 3 साल के अंदर मैं दूसरी शॉप खोली। एक अच्छे बिजनेस आइडिया का चुनाव करने के बाद आपके जहन में बहुत से सवालात होंगे। इन सवालों के जवाब आपको मिलेंगे मार्केट रिसर्च से। मार्केट रिसर्च के 4 पहलू हैं: इंडस्ट्री, मार्केट, कस्टमर और कंपटीशन। इंडस्ट्री से मुराद वो सनतें हैं जो आप जैसा कारोबार कर रही हैं। मिसाल के तौर पे अशियाए खुर्दनोश से मुताल्लिक काम करना फूड इंडस्ट्री कहलाएगा। आईटी से मुताल्लिक प्रोडक्ट या सर्विसेज का शुमार आईटी इंडस्ट्री में होगा। कस्टमर से मुराद वो लोग या कारोबार हैं जो किसी खास जोग्राफियाई इलाके में रहते हैं, जिन तक आपकी गुड्स या सर्विसेज पहुंच सकते हैं और जिनके साथ आपका कारोबार करने का इरादा है। मार्केट या कंपटीशन दरअसल वो लोग हैं जो आपके मुकाबले में गुड्स और सर्विसेज बेच रहे हैं और आपके प्रोडक्ट के सेल का जो हिस्सा आपको मिलना चाहिए वो हिस्सा वो लेकर जा रहे हैं। मेरी सक्सेस हमारी क्वालिटी है, हमारी प्राइसिंग है, हमारा इन्वायरमेंट है शॉप के अंदर जो अट्रैक्ट करती है फीमेल्स को जो हमारे से बाय करती हैं। जो मेरा कंपटीटर कर रहा है उनसे मुझे एज ये मिलता है कि वो लोग बल्क अमाउंट में प्रोडक्ट परचेज करते हैं और वो विद इन अ मार्केट इसको सेल आउट करते हैं। हम तो ओवरऑल होलसेल भी रिटेल भी कर रहे हैं और हमारे फैशन को इंट्रोड्यूस हम लोग करवाते हैं जो वो हमसे बाय करते हैं। मार्केट रिसर्च करने के लिए आज भी बेहतरीन तरीका लाइब्रेरीज का रुख करना है। वहाँ पे आपको किताबें, मैगजीन्स, जर्नल्स, बिजनेस डायरेक्टरीज से ऐसी बेशबहा मालूमात मिल सकती हैं जो आपको अपना कारोबार कायम करने में मदद देंगी। लाइब्रेरीज के अलावा मालूमात हासिल करने का एक आसान और सादा जरिया इंटरनेट है। इंटरनेट पे आपको अपने बिजनेस से मुतालिक बहुत से आदाद-ओ-शुमार, कई अहम शख्सियात की आप बीतियां और बहुत सी मुफीद छोटी छोटी वीडियोस भी मिलेंगी। मार्केट रिसर्च का एक और अच्छा तरीका सर्वे है। सर्वे का मकसद ये होता है कि आप जाके लोगों से बराह रास्त पता करें कि वो आपकी प्रोडक्ट और सर्विस के बारे में क्या राय रखते हैं। जब मैंने नेट पे देखा कि बड़े बड़े आउटलेट्स हैं वो मेंबरशिप्स बनाते हैं, मेंबरशिप कार्ड डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, उनको ऑनर देते हैं कस्टमर को, और ये इंट्रोड्यूस मैंने करवाया गिलगित में फर्स्ट टाइम कि मैं भी मेंबरशिप कार्ड दूं, मैं भी लोगों को डिस्काउंट दूं उस मेंबरशिप कार्ड पे, वो मेरे लॉयल कस्टमर बने और वो बाय करें मुझसे बार बार। अपने अच्छे बिजनेस आइडिया को एक अच्छे बिजनेस में तब्दील करने के लिए आपको सरमाए और माहाना अखराजात का सही अंदाजा लगाना जरूरी है। ऐन मुमकिन है कि जब आप अपने आइडिया की रोशनी में माली वसाइल का जायजा लें तो आपको अपने आइडिया को मजीद बेहतर करने की जरूरत पेश आए। अपने कारोबार के लिए दरकार सरमाए को इकट्ठा करने के लिए आपके पास कई ऑप्शंस दस्तयाब हैं। आपका हल्का अहबाब,
آپ کے پاس سرمایہ کاری فراہم کرنے والے ادارے ہیں جو قرض فراہم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ انویسٹنگ پارٹنر سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں جو آپ کے کاروبار میں بھی پیسہ لگانا چاہتے ہوں۔ فائنانس آپ کہیں سے بھی ارینج کر سکتے ہیں، دیر آر ملٹیپل سورسز، لیکن جب تک آپ پراپر فائنینشیل پلاننگ نہیں کریں گے اور ایک ٹائم فریم کے اندر جو آپ فائنینشیل پلاننگ کر رہے ہیں اس کی ایگزیکیوشن آپ مانیٹر نہ کر سکیں تو تب یہ فائنینسنگ آپ کسی سے لیں گے خود کو بھی پھنسائیں گے، کیونکہ یہ نکل جائے گا، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا، وقت بھی گزر جائے گا، پیسہ بھی ڈرین آؤٹ ہو جائے گا اور آپ خود کو پرابلم میں فیل کریں گے۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنا فائنینشیل پلان ہو، پراپر مارکیٹ ریسرچ ہو، بزنس پلان ہو، دین آپ فائنانس کی طرف جائیں کہ آپ نے فائنانس کہاں سے ارینج کرنا ہے۔ اور آپ مطلب جب جائیں کہیں بینک میں بیٹھ کے آپ بات کریں تو کنونس کر سکیں، اس میں نظر آئے کہ اتنا پوٹینشیل ہے اس پلان کے اندر کہ اس میں رسک کم ہے اور پروفٹ کے چانسز زیادہ ہیں۔ اگلا مرحلہ بزنس پلان لکھنے کا ہے۔ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے بزنس کے تمام پہلو تفصیل سے ایک کاغذ پہ لکھیں۔ آپ کا بزنس کیا ہے؟ آپ نے بزنس کیوں شروع کیا؟ اس بزنس سے آپ کو کیا توقعات ہیں؟ یہ کہاں واقع ہے؟ اس کی قانونی حیثیت یا لیگل اسٹیٹس کیا ہے؟ آپ کے بزنس کا فائنینشیل پلان کیا ہے؟ آپ کی انڈسٹری کے اندر کیا تبدیلیاں آ رہی ہیں؟ ایسے کیا نئے پروڈکٹ ہیں جو آ چکے ہیں یا آنے والے ہیں؟ آپ کی مارکیٹ کا سائز کیا ہے اور اس مارکیٹ کے سائز میں کیا تبدیلیاں آ رہی ہیں؟ آپ کی مارکیٹ میں آپ کے کسٹمرز کتنے فیصد ہیں؟ یہ ٹرینڈ بڑھ رہا ہے یا کم ہو رہا ہے؟ وہ کون لوگ یا کاروبار ہیں جو کہ آپ کی سروس سے مستفید ہوں گے؟ ان افراد کا ایج گروپ کیا ہے؟ وہ کہاں رہتے ہیں؟ وہ کسٹمرز شاپنگ کہاں کرتے ہیں اور ان کی ترجیحات کیا ہیں؟ ان کا بائنگ بیہیویئر کیا ہے؟ کمپٹیشن کا مکمل جائزہ بزنس پلان کا اہم حصہ ہے۔ میں نے جب اپنے فادر کے ساتھ اس بزنس لائن میں آیا تو میں نے مارکیٹ ریسرچ کیا، یہاں پہ پبلک ڈیمانڈ دیکھی، کس چیز کی نیڈ زیادہ ہے۔ میں جب بھی کوئی چیز اپنے مینیو میں ایڈ کرتا ہوں تو میں سب سے پہلے مارکیٹ ریسرچ کرتا ہوں، مارکیٹ سے کمپیئر کرتا ہوں، کیا اس کوالٹی کی چیز مارکیٹ میں مل رہی ہے؟ اگر مل رہی ہے میں اس سے بہتر کیسے کروں اسے؟ یہاں پہ بہت سارے ہیں باربیکیو والے، لیکن اچھا ٹیسٹ نہیں ملتا ہے، کوالٹی نہیں ہے یہاں پہ۔ میں نے سٹارٹ لیا پھر باربیکیو سے، میں نے اچھا ٹیسٹ دیا، کوانٹٹی کوالٹی کسی چیز میں نے کمپرومائز نہیں کیا۔ کمپٹیشن دو طرح کا ہوتا ہے، ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ۔ ڈائریکٹ کمپٹیشن وہ لوگ ہیں جو آپ جیسی سروس یا پروڈکٹ بیچ رہے ہیں۔ انڈائریکٹ کمپٹیشن میں آپ کی سروس کے متبادل کوئی پروڈکٹ بیچتے ہیں۔ اسی طرح یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ آپ کے کمپٹیشن کی اسٹرینتھس اور ویکنیسز کیا ہیں۔ یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ کمپٹیشن کا مارکیٹ شیئر کتنا ہے۔ جب یہ تمام چیزیں آپ کو کاغذ پر لکھی ہوئی نظر آئیں گی تو عین ممکن ہے کہ آپ کو آپ کے پلان میں کوئی کمی بھی نظر آئے جو نظر ثانی کر کے ٹھیک کی جا سکتی ہے۔ آج میرا بزنس بہت زیادہ چمک گیا ہے، میرا مینیو بڑھ گیا ہے، میرے سٹاف بڑھ گئے ہیں، میرے گیسٹ بڑھ گئے ہیں۔ آج یہ میرا ریسٹورنٹ نہیں ہے، یہ میرا گھر ہے۔ تو اس لیے میں ہر وقت اپنے جو مہمان ہیں ان سے میں جڑا ہوا رہتا ہوں، میں ان سے فیڈ بیک لیتا رہتا ہوں۔ اس سے بھی میرے گیسٹ مجھ سے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، اور آدھی مارکیٹ ریسرچ تو یہ مجھے میرے گیسٹ وہ مجھے کر کے دے دیتے ہیں کہ آپ کی لوکیشن بھی اچھی ہے، آپ کی صفائی ہے، تو ہمیں اس چیز کی نیڈ یہاں پہ ہوتی ہے۔ اگلا مرحلہ سیلز اینڈ مارکیٹنگ پلان کا ہے۔ سیلز پلان میں دراصل آپ یہ طے کرتے ہیں کہ آپ نے اپنی گڈس اور سروسز کتنے لوگوں کو بیچنی ہیں۔ آپ کا یہ پلان 1 مہینے کا بھی ہو سکتا ہے اور 1 سال کا بھی۔ سیلز پلان کا بزنس پلان کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ اس کاروبار کے لیے گلگت بلتستان میں تعلقات پیدا کرنا یہ بڑا اعتماد ہے۔ لاہور اور پنڈی میں ادھر بھی تعلقات مارکیٹ میں کرنا بہت ضروری ہے۔ اعتماد سے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا ہے۔ مارکیٹنگ پلان کے 4 اہم پہلو ہیں: پروڈکٹ، پرائس، پروموشن، پلیسمنٹ۔
प्रोडक्ट के अंदर आप पेश किए गए प्रोडक्ट का तफसीली जायजा लेते हैं, मसलन आपकी पेश की गई गुड्स या सर्विसेज के क्या पहलू हैं जो कस्टमर्स को पसंद है। ऐसी क्या बात है जो लोगों को आमादा करती है कि वो आप ही का प्रोडक्ट खरीदें? क्या लोग इस जैसा प्रोडक्ट लेंगे या फिर आपसे आप ही का प्रोडक्ट लेंगे? मार्केटिंग प्लान का दूसरा हिस्सा प्राइसिंग है। प्राइसिंग में आप ये फैसला करते हैं कि आपका प्रोडक्ट मार्केट में किस कीमत पर दस्तयाब होगा। प्राइसिंग करने के बहुत से तरीके हो सकते हैं। एक बहुत आसान तरीका ये है कि आप अपनी प्रोडक्ट की कॉस्ट या लागत का अंदाज़ा लगाएं और इस कॉस्ट पे कुछ फीसद मुनाफा रख के बेच दें। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि आप अपने कंपटीशन को देखें कि मार्केट में आप जैसे गुड्स और सर्विसेज किस कीमत पे दस्तयाब हैं और आप इस कीमत के साथ मुकाबले पे अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए कीमत कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक तीसरा तरीका ये है कि आप ये अंदाज़ा लगाएं कि कस्टमर्स आपके प्रोडक्ट के लिए क्या कीमत देने पे आमादा हैं। मसलन ये आलू ये हम 1700 का पड़ता है, हम 1900 का बेचते हैं, अभी दूसरा बंदा 1800 का बेचता है। मार्केट डाउन होता है, हम उसके लेवल पे फिर बेचते हैं। हम वही आलू जो है ना वो मार्केट वालों को लोगों को 1800 का देता है, क्योंकि हमारा ये बिक जाता है, वो लाएंगे मुनाफा कम करके, वो इस तरह हम ये काम चलाते हैं। मार्केटिंग मिक्स का तीसरा पहलू प्रमोशन है। प्रमोशन से मुराद वो तमाम काम हैं जिनके जरिए आप अपने ये बात लाते हैं कि आपका पेश किया हुआ प्रोडक्ट मार्केट में दस्तयाब है। इस मकसद के लिए आप कई चैनल्स इस्तेमाल कर सकते हैं, मसलन टीवी, रेडियो, प्रिंट मीडिया, सेमिनार्स, एग्जीबिशंस, इंटरनेट और वर्ड ऑफ माउथ। मार्केटिंग मिक्स का चौथा पहलू प्लेसमेंट है। प्लेसमेंट से मुराद वो तमाम कोशिशें हैं जो आप अपना प्रोडक्ट अपने कस्टमर्स तक पहुंचाने के लिए करते हैं। आपने फैसला करना है कि आपका प्रोडक्ट किन स्टोर्स पे दस्तयाब है, किन मकामात पे आपके प्रोडक्ट्स की दस्तयाबी होनी ज़रूरी है, किस तरह के कस्टमर्स हैं और वो किन स्टोर्स पे जाएंगे, किन मकामात पे आपके प्रोडक्ट्स कस्टमर्स तक पहुंच सकते हैं, आपके प्रोडक्ट की पहुंच और दस्तयाबी किस कसरत से होनी चाहिए, कस्टमर्स कितनी ख़रीदारी करते हैं और आपको अपना प्रोडक्ट किस मिकदार में पहुंचाना है, इसकी मर्चेंडाइजिंग और स्टोरेज कहाँ कहाँ होनी चाहिए, वो क्या आमदोरफ्त के ज़राए हैं जो आप अपना प्रोडक्ट कस्टमर्स तक पहुंचाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इन चार चीज़ों को मजमूई तौर पे मार्केटिंग मिक्स भी कहा जाता है। गिलगित बल्तिस्तान में हमारा जो एजेंट है वो इधर हमारे साथ बैठ के मिल के बात करते हैं। हम उसको बताते हैं कि अच्छा वाला ग्रेडिंग करो, कीड़ी वाला नहीं डालो, छोटा नहीं डालो। वो भी जमींदार से आलू इस तरह वो उठाता है। ये हम पूरा पाकिस्तान से यानी सब्जी लाते भी है और इधर से ले जाते भी है। अपने बिजनेस को चलाने के लिए आपको एक मैनेजमेंट और ऑपरेशनल प्लान बनाना पड़ेगा। इस प्लान का मकसद ये है कि आप अपने बिजनेस को मद्देनजर रखते हुए ये तयन करें कि आपको किस तरह की अफरादी कुव्वत दरकार है और वो क्या काम करेगी। हमारे बिज़नेस का बुनियाद ही ह्यूमन रिसोर्स है, क्योंकि अगर आपका बिज़नेस अच्छा चलता है, ज़्यादा चलता है, तो वो ह्यूमन रिसोर्स की वजह से है। यहाँ पे इस चीज़ का ज़्यादा ट्रेंड नहीं था, तो मैंने कहा कि इस तरह की लड़कियाँ जो शौक़ रखती हों तो वो आगे बढ़े और मैं उसको अपना स्किल दे दूँ और वो मेरे साथ हेल्प करे। इस तरह मैंने कोई लिस्ट बनाई। लिस्ट बनाने के बाद मैं इन लड़कियों को मैंने चुना कि जो काम करती थी थोड़ी बहुत, तो उनको आगे मैं सिखा सकूं। तो मैंने जब उनको अपने पास 2-3 महीने का मैंने ट्रेनिंग दिया उनको, तो वो आगे बढ़ना स्टार्ट हो गई। अब बात ये आती है कि आपके कारोबार की कानूनी हैसियत या लीगल स्टेटस क्या होगा। इसके लिए आपके पास कई ऑप्शंस हैं, मसलन सोल प्रोप्राइटरशिप, पार्टनरशिप, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स या कोऑपरेटिव सोसाइटी वगैरह वगैरह। जब भी हमने कहीं पे मदद मांगने की कोशिश की तो सबसे पहले सवाल था कि आपका रजिस्ट्रेशन है या नहीं है। इस वजह से मैंने चाहा कि अगर इतना काम मैं करती हूँ, आगे बढ़ना चाहती हूँ, तो रजिस्ट्रेशन बहुत ज़रूरी है।
میری سول اونرشپ ہے جس کو میں نے رجسٹر کروائے ہیں. رجسٹر اس لیے کیا تاکہ مجھے لیگلی طریقے سے کہیں سے اگر میں لون لینا چاہوں تو میں لے سکوں. کسی سے میں ادارے سے بات کرنا چاہوں تو لیگل طریقے سے میرے ڈاکومنٹس ان کے پاس جائیں اور وہ مطلب میرا کام آگے بڑھائیں. وہ تمام باتیں جنہیں پرکھ کر آپ یہاں تک پہنچے ہیں، اب وقت آ گیا ہے کہ انہیں عملی طور پر لاگو کیا جائے. اسی کا نام بزنس مینجمنٹ ہے. بزنس مینجمنٹ میں سب سے عام چیز کاروباری کھاتوں کا اچھا حساب رکھنا ہے. اکاؤنٹنگ کے اچھے نظام کے ذریعے آپ کو اپنے بزنس کے بارے میں کئی تفصیلات پتہ چل سکتی ہیں، مثلا فکسڈ کاسٹ، ویریبل کاسٹ، سیلز، پروفٹس. فکسڈ کاسٹ اور ویریبل کاسٹ مل کر ٹوٹل کاسٹ بناتی ہیں. اچھے اکاؤنٹنگ سسٹم کے اندر آپ کو اپنی سیلز اور ٹوٹل کاسٹ کا حساب رکھنا ممکن ہو جاتا ہے، اور انہی سیلز اور کاسٹ کا اندازہ کرنے کے بعد آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کا اصل منافع یا پروفٹ کیا ہے. یہی اکاؤنٹنگ سسٹم آپ کو یہ بھی بتائے گا کہ آپ کے اسٹاک کی کیا صورتحال ہے، آپ کے پیبلز کیا ہیں اور آپ نے کیا ریسیویبلز لوگوں سے لینے ہیں. ہمارا جو جیمز کا بزنس ہے یہ ریگولر نہیں ہے، اسی لیے ہم اپنا بزنس مینجمنٹ کو انتہائی سمارٹ رکھنا ہوتا ہے. پھر ایکسپنسز بھی آتے ہیں، ان کو کٹنگ، پالشنگ، ہر چیز ان کو مینٹین رکھنا پڑتا ہے. تو ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ شارٹ ٹائم میں خریداری ہو اور جلدی جلدی سے مال بکے. ایک اچھے وننگ آئیڈیا سے شروع ہو کے آپ نے بزنس کے تمام پہلوؤں کو بغور دیکھا، بزنس پلاننگ کے مراحل سے گزرے اور بزنس مینجمنٹ سیکھی. صرف ایک بہت اچھی پروڈکٹ یا سروس ہی کامیابی کی ضمانت نہیں ہے. جب تک آپ کو اپنے کسٹمرز کے بارے میں اور آپ کے کسٹمر کو آپ کی پروڈکٹ کے بارے میں علم نہیں ہے، آپ کامیاب بزنس نہیں کر سکتے. اب وقت ہے کہ آپ یہ انفارمیشن استعمال کرتے ہوئے اپنے کاروبار کو کامیاب بنائیں. بینک تو ڈھونڈتا ہے کہ کوئی پوٹینشیل بزنس پلان لے کے آئے جو بندہ اپنا بھی ون ون سچویشن ہو، کلائنٹ کا بھی فائدہ ہو، بینک کا بھی فائدہ. یہ کاروبار رسکی ہے، کافی مہنگا ہے، لیکن میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارے گلگت بلتستان کا نام بھی مشہور ہو جائے گا. کاروبار میں مارکیٹ کا پتہ ہونا بہت ضروری ہے. ایک اچھی اور سالڈ مارکیٹنگ ریسرچ بزنس کو گروم کرتی ہے اور پروفیٹیبلٹی کو انکریز کر دیتی ہے. میرے پاس جو میرے امپلائیز ہیں وہ میری طاقت ہے. میں ان کا خیال رکھتی ہوں تو وہ میرے بزنس کا خیال رکھتے ہیں. مجھے آج فخر ہے کہ میرے یہاں پہ جو گیسٹ آتے ہیں ان کی بھوک تو بھرتی ہے لیکن ان کی نیت نہیں بھرتی. میں سمجھتی ہوں کہ میرے آئیڈیا کی یونیکنیس ہی میرے کاروبار کی کامیابی ہے.